चैप्टर 60 मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 5901। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स की नमाज असर फौत हो जाए गोया इसके अहल खाना और माल तबाह व बर्बाद हो गया। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 5902। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि इन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को ज़मीन पर उतारा तो फरिश्ते कहने लगे, ऐ परवरदिगार, किया आप ज़मीन में उस शख्स को अपना नाइब बना रहे हैं जो इसमें फ़साद फैलाएगा और खूनरेज़ी करेगा, जबकि हम आपकी तहमीद के साथ आपकी तस्बीह और तक़दीस बयान करते हैं। अल्लाह ताला ने फरिश्तों से फरमाया, तुम दो फरिश्तों को ले आओ ताकि ज़मीन पर उतारा जाए और हम देखें कि वो क्या काम करते हैं। फरिश्तों ने हारूत और मारुत को पेश किया और उन दोनों को ज़मीन पर उतार दिया गया। इसके बाद ज़ुहरा नामी सैयारे को एक इंतहाई खूबसूरत औरत की शक्ल में उनके पास भेजा गया। वो उन दोनों के पास आई। वो दोनों इससे अपने आप को उनके हवाले करने का मुतालबा करने लगे। उसने कहा, बखदा, ऐसा इस वक्त तक नहीं हो सकता जब तक तुम ये शर्किया जुमला ना कहो। हारूत और मारुत बोले, बखदा, हम अल्लाह के साथ कभी शिरक ना करेंगे। ये सुनकर वो वापस चली गई और कुछ देर बाद एक बच्चे को उठाए हुए वापस आ गई। इन्होंने फिर इससे वही तकाजा किया। उसने कहा कि जब तक उस बच्चे को कत्ल नहीं करते उस वक्त तक ये नहीं हो सकता। वो दोनों कहने लगे कि हम तो उसे किसी सूरत में कत्ल नहीं करेंगे। वो फिर वापस चली गई और थोड़ी देर बाद ही शराब का एक प्याला उठाए चली आई। इन्होंने हसब साबिक़ इससे वही तकाजा किया, लेकिन उसने कहा कि जब तक ये शराब ना पियोगे उस वक्त ऐसा नहीं हो सकता। इन दोनों ने शराब पी ली और नशे में आकर इससे बदकारी भी की और बच्चे को भी कत्ल कर दी। और जब इन्हें फाका हुआ तो वो कहने लगी कि तुमने जिन दो कामों को करने से इनकार किया था, नशे में मदहोश होने के बाद तुमने इसमें से एक काम को भी ना छोड़ा। फिर इन्हें दुनिया की सज़ा और आखिरत के अजाब में इख्तियार दिया गया तो इन्होंने दुनिया की सज़ा को इख्तियार कर ली। फ़ायदा अल्लामा इब्न जौज़ी ने इस हदीस को मौज़ूआत में शुमार किया है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 5903। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हर नशा आवर चीज़ हराम है और हर नशा आवर चीज़ शराब है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 5904। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तीन आदमी जन्नत में दाखिल होंगे और ना ही क़यामत के दिन अल्लाह उन पर नज़र करम फरमाएगा, वालिदैन का नाफरमान, मर्दों की मुशाबहत इख्तियार करने वाली औरत और देविस्त वो बेगैरत जो अपने घर में गंदगी को बरकरार रखता है, और तीन आदमियों पर अल्लाह क़यामत के दिन नज़र रहम ना फरमाएगा, वालिदैन का नाफरमान, आदि शराबी, देकर एहसान जताने वाला। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 5905। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे आगे एक ऐसा हौज़ है जो जरबा और अज़रा के दरमियानी फासले जितना बड़ा है, उसके कटोरे आसमान के सितारों के बराबर होंगे। जो शख्स वहाँ पहुँचकर एक मरतबा इसका पानी पी लेगा वो कभी प्यासा ना होगा। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 5906। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैयत को उसके अहल मोहल्ला के रोने धोने की वजह से अज़ाब होता है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 5907। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बुखार जहन्नम की तपिश का असर होता है, इसलिए उसे पानी से बुझाया करो। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 5908। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में से कोई शख्स बाएं हाथ से ना खाए पिए क्योंकि बाएं हाथ से शैतान खाता पीता है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 5909। तर्जुमा
حضرت ابن عمر فرماتے ہیں کہ ہم لوگ حج الوداع سے پہلے اس کا تذکرہ کرتے تھے، ہمیں یہ معلوم نہ تھا کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے الوداعی ملاقات ہے۔ اس حج الوداع کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دوران خطبہ دجال کا بھی خاصا تفصیلی ذکر کیا اور فرمایا کہ اللہ نے جس نبی کو بھی دنیا میں مبعوث فرمایا اس نے اپنی امت کو فتنہ دجال سے ضرور ڈرایا ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے بھی اپنی امت کو ڈرایا تھا اور ان کے بعد بھی تمام انبیاء کرام علیہم السلام ڈراتے رہے۔ اگر تم پر کوئی بات مخفی رہ جائے تو تم پر یہ بات مخفی نہیں رہنی چاہیے کہ تمہارا رب کانا نہیں ہے۔ یہ جملہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 مرتبہ دہرایا۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5910۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ یہودی تم سے قتال کریں گے اور تم ان پر غالب آ جاؤ گے، حتیٰ کہ اگر کوئی یہودی کسی پتھر کے نیچے چھپا ہوگا تو وہ پتھر مسلمانوں سے پکار کر کہے گا کہ یہ میرے نیچے یہودی چھپا ہوا ہے، آ کر اسے قتل کرو۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5911۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تم میں سے کسی کو جمعہ کے دن اپنی جگہ پر بیٹھے بیٹھے اونگ آ جائے تو اسے اپنی جگہ بدل لینی چاہیے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5912۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو 3 دن سے زیادہ اپنے قربانی کا گوشت اپنے پاس رکھنے سے لوگوں کو منع کرتے ہوئے سنا ہے، بعد میں یہ حکم منسوخ ہو گیا تھا۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5913۔ ترجمہ، محمد بن ابراہیم کہتے ہیں کہ ابو سلمہ بن عبد الرحمن اور سلیمان بن یسار دونوں نے ان سے حضرت ابن عمر کی یہ حدیث ذکر کی ہے، گو کہ اس مجلس میں ان دونوں کے ساتھ میں بھی موجود تھا، لیکن میں چھوٹا بچہ تھا اس لیے اسے یاد نہ رکھ سکا کہ ایک آدمی نے حضرت ابن عمر سے وتروں کے متعلق دریافت کیا اور پوری حدیث ذکر کی۔ حضرت ابن عمر نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رات کی آخری نماز وتر کو بنانے کا حکم دیا ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5914۔ ترجمہ، نافع کہتے ہیں کہ حضرت ابن عمر سے جب وتر کے متعلق سوال کیا جاتا تو وہ فرماتے کہ میں تو اگر سونے سے پہلے وتر پڑھنا چاہوں پھر رات کی نماز کا ارادہ بھی بن جائے تو میں وتر کی پڑھی گئی رکعت کے ساتھ ایک رکعت اور ملا لیتا ہوں، پھر 2 رکعتیں پڑھتا رہتا ہوں، جب نماز مکمل کر لیتا ہوں تو 2 رکعتوں کے ساتھ ایک رکعت کو ملا کر اوتر پڑھ لیتا ہوں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رات کی آخری نماز وتر کو بنانے کا حکم دیا ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5915۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ جب لوگ سواروں سے کوئی سامان خریدتے تھے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس کچھ لوگوں کو بھیجتے تھے جو انہیں اس بات سے منع کرتے تھے کہ اسی جگہ کھڑے کھڑے اسے کسی اور کے ہاتھ فروخت کر دیں جب تک کہ اسے اپنے خیمے میں نہ جائیں۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5916۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل یمن کے لیے یلملم کو میقات فرمایا۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5917۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بائے بیچنے والا اور مشتری، خریدنے والا اور بیچنے والا میں سے ہر ایک کو اس وقت تک اختیار رہتا ہے جب تک وہ جدا نہ ہو جائیں یا یہ کہ وہ بھی خیار ہو۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5918۔ ترجمہ، ابو حنظلہ کہتے ہیں کہ میں نے حضرت ابن عمر سے سفر کی نماز کے متعلق دریافت کیا، انہوں نے فرمایا کہ سفر میں نماز کی 2 رکعتیں ہیں، ہم نے کہا کہ اب تو ہر طرف امن و امان ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اگر تمہیں خوف ہو، فرمایا یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5919۔ ترجمہ،
अबुलबीरा कहते हैं कि मैं एक जनाजे में हज़रत इब्न उमर के साथ शरीक था। उनके कानों में एक आदमी के चीखने चलाने की आवाज़ आई। इन्होंने इसके पास एक आदमी को भेजकर उसे खामोश करवाया। मैंने उनसे पूछा, ए अबू अब्दुर्रहमान, आपने इसे क्यों खामोश करवाया? इन्होंने फरमाया कि जब तक मुर्दा कब्र में दाखिल ना हो जाए उसे इससे अजियत होती है। मैंने उनसे फिर पूछा कि बाज़ औक़ात में आपके साथ सुबह की नमाज ऐसे वक्त में पढ़ता हूँ कि सलाम फेरने के बाद मुझे अपने साथ बैठे हुए आदमी का चेहरा नज़र नहीं आता, और कभी आप खूब रोशनी करके नमाज पढ़ते हैं। इन्होंने फरमाया कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसी तरह नमाज पढ़ते हुए देखा है, और मुझे ये बात महबूब है कि मैं उसी तरह नमाज पढ़ूँ जैसे मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पढ़ते हुए देखा है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 5920। तर्जुमा। हज़रत इब्न उमर से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नहुसत 3 चीज़ों में हो सकती थी, घोड़े में, औरत में और घर में। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 5921। तर्जुमा। हज़रत इब्न उमर से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स शराब नोशी करे उसे कोड़े मारो, दोबारा पिए तो फिर मारो, 12 पिए तो फिर मारो, और चौथी या 5वीं मरतबा फरमाया कि उसे कत्ल कर दो। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 5922। तर्जुमा। हज़रत इब्न उमर से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कबीला असलम अल्लाह उसे सलामत रखे, कबीला गफ़्फ़ार अल्लाह इसकी बख्शिश करे, और उससे ने अल्लाह और इसके रसूल की नाफरमानी की। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 5923। तर्जुमा। क़ज़ा कहते हैं कि एक मरतबा हज़रत इब्न उमर ने मुझे किसी काम से भेजते हुए फरमाया, करीब आ जाओ ताकि मैं तुम्हें उसी तरह रुख़सत करूं जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे अपने काम से भेजते हुए रुख़सत किया था। फिर मेरा हाथ पकड़कर फरमाया कि मैं तुम्हारे दीन व अमानत और तुम्हारे अमल का अंजाम अल्लाह के हवाले करता हूँ। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 5924। तर्जुमा। एक मरतबा हज़रत इब्न उमर हज़रत अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर के पास आए और फरमाने लगे, ए ज़ुबैर, अल्लाह के हरम में अलहद फैलने का ज़रिया बनने से भी अपने आप को बचाओ, क्योंकि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि कुरैश का एक आदमी हरम शरीफ में अलहद फैलाएगा। अगर उसके गुनाहों का तमाम अनस वजन के गुनाहों से वज़न किया जाए तो इसके गुनाहों का पर्दा झुक जाएगा, इसलिए देखो तुम वो आदमी ना बनना। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 5925। तर्जुमा। हज़रत इब्न उमर से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो मोज़निस की आवाज़ की इंतहा तक अल्लाह इसकी बख्शिश फरमा देगा, और हर वो खुश्क और तर चीज़ जिस तक उसकी आवाज़ पहुँची होगी वो इसके हक़ में गवाही देगी। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 5926। तर्जुमा। हज़रत इब्न उमर से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो मोज़निस की आवाज़ की इंतहा तक अल्लाह इसकी बख्शिश फरमा देगा, और हर वो खुश्क और तर चीज़ जिस तक उसकी आवाज़ पहुँची होगी वो इसके हक़ में गवाही देगी। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 5927। तर्जुमा। हज़रत इब्न उमर मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स तकब्बुर की वजह से अपने कपड़े ज़मीन पर घसीटता है, अल्लाह ताला क़यामत के दिन इस पर नज़र रहम नहीं फरमाएगा। हज़रत सिद्दीक़ अकबर ने अर्ज़ किया कि मेरे कपड़े का एक कोना बाज़ औक़ात नीचे लटक जाता है, गो कि मैं कोशिश तो बहुत करता हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आप उन लोगों में से नहीं हैं जो ये काम तकब्बुर की वजह से करते हैं। गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरूए है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 5928। तर्जुमा। हज़रत इब्न उमर मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पड़ाव में
जो ज़ुल्हलीफ़ा के बतन वादी में था, एक फ़रिश्ता आया और कहने लगा कि आप मुबारक बतहा में हैं। मूसा बिन उक़बा रहमतुल्लाह अन्हा कहते हैं कि हमारे साथ सालिम ने भी उसी जगह पर औनटनी बिठाई थी जहाँ हज़रत इब्न उमर अपनी औनटनी बटते थे और खूब एहतियात से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पड़ाव तलाश करते थे, जो कि बतन वादी की मस्जिद से नशेब में था और मस्जिद और रास्ते के बिल्कुल बीच में था। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 5929। तर्जुमा। हज़रत इब्न उमर से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ लोगों, जुल्म करने से बचो क्योंकि जुल्म क़ियामत के दिन अंधेरों की सूरत में होगा। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 5930। तर्जुमा। हज़रत इब्न उमर से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब अल्लाह किसी कौम पर अज़ाब मुसल्लित करता है तो वो अज़ाब वहाँ रहने वाले तमाम लोगों को होता है, जिनमें नेक और बद सब ही इसकी लपेट में आते हैं। फिर अल्लाह ताला इन्हें उनके आमाल के मुताबिक दोबारा ज़िंदगी देगा। किताब में उसी तरह है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 5931। तर्जुमा। नाफा रा कहते हैं कि एक मर्तबा हम लोग हज़रत इब्न उमर के पास बैठे हुए थे कि एक आदमी आया और कहने लगा कि फ़लन शामी आपको सलाम कहता है। इन्होंने फरमाया, मुझे मालूम हुआ है कि इसने नई राय कायम कर ली है। अगर वाकई ये बात है तो तुम उसे मेरी जानिब से सलाम ना कहना, क्योंकि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि इस उम्मत में भी शक्लें मसखा होंगी और पत्थरों की बारिश होगी। याद रखो कि ये उन लोगों की होंगी जो तकदीर की तकज़ीब करते हैं या ज़ंदीक़ हैं। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 5932। तर्जुमा। हज़रत इब्न उमर से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अपने माल की ज़कात अदा नहीं करता, क़ियामत के दिन इसका माल गंजे सांप की शक्ल में आएगा जिसकी आँख के ऊपर 2 सियाह नुक्ते होंगे। वो सांप ताक बनाकर इसके गले में लटका दिया जाएगा और वो उसे कहेगा कि मैं तेरा ख़जाना हूँ, मैं तेरा ख़जाना हूँ। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 5933। तर्जुमा। हज़रत इब्न उमर से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जुल्म क़ियामत के दिन अंधेरों की सूरत में होगा। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 5934। तर्जुमा। हज़रत इब्न उमर से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कौम समूद के करीब इरशाद फरमाया, उन मज़हब अक़वाम पर रोते हुए दाखिल हुआ करो क्योंकि मुझे अंदेशा है कि तुम्हें भी वो अज़ाब ना आ पकड़े जवान पर आया था। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 5935। तर्जुमा। हज़रत इब्न उमर से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़ज़े से मना फरमाया है। क़ज़े का मतलब यह है कि बच्चे के बाल कटवाते वक्त कुछ बाल कटवा लिए जाएं और कुछ छोड़ दे जाएं, जैसा कि आजकल फ़ैशन है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 5936। तर्जुमा। इमाम शबी रा कहते हैं कि मैं हज़रत इब्न उमर के पास 1.5-2 साल के करीब आता जाता रहा हूँ, लेकिन इस दौरान मैंने उनसे इसके अलावा कोई हदीस नहीं सुनी। हज़रत इब्न उमर ने फरमाया कि एक मरतबा हम लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमराह थे कि गौआ लाई गई, लोग उसे खाने लगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किसी ज़ूजा मोहतरमा ने पुकार कर कहा कि ये गौआ का गोश्त है। ये सुनते ही सहाबा रुक गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसे खा लो, ये हलाल है और इसे खाने में कोई हरज नहीं, अलबत्ता ये मेरे खाने की चीज़ नहीं है। और ख़ुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुक गए। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 5937। तर्जुमा। हज़रत इब्न उमर से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुज़क्कर व मुअन्नस और आज़ाद वाओ ग़ुलाम सब मुसलमानों पर सदक़ा फ़तर 1 सा खजूर या 1 सा जिलो मुक़र्रर फरमाया है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 5938। तर्जुमा।
حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اچھا خواب اجزا نبوت میں سے 70واں جزو ہے، اس لیے جو شخص خواب دیکھے اسے اس پر اللہ کا شکر کرنا اور اسے بیان کر دینا چاہیے، اور اگر کوئی برا خواب دیکھے تو اللہ سے اس خواب کے شر سے پناہ مانگے اور اسے کسی سے بیان نہ کرے، اس طرح وہ خواب اسے کوئی نقصان نہ پہنچا سکے گا۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5939۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں نے خواب میں کالی کلوٹی بکھرے بالوں والی ایک عورت کو مدینہ منورہ سے نکلتے ہوئے دیکھا جو مہیا یعنی جفا میں جا کر کھڑی ہو گئی۔ میں نے اس کی تعبیری لی کہ مدینہ منورہ کی وبائیں اور آفات جفا منتقل ہو گئی ہیں۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5940۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مشکیز ہے یا دور حاضر میں نل کے سے منہ لگا کر پانی مت پیا کرو بلکہ ہتھیلیوں میں لے کر پیا کرو۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5941۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہر نشہ آور چیز حرام ہے اور ہر نشہ آور چیز شراب ہے۔ گزشتہ حدیث مذکورہ سندہی سے دوبارہ یہاں نقل کی گئی ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5942۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ازار کے متعلق جو کچھ ارشاد فرمایا ہے، قمیض شلوار کے بارے بھی وہی حکم ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5943۔ ترجمہ، سالم راہ کہتے ہیں کہ حضرت ابن عمر سفر میں رات کی نماز اور وتر اپنے اونٹ پر سوار ہو کر پڑھ لیتے تھے اور اس کی پرواہ نہیں کرتے تھے کہ اس کا رخ کسی بھی سمت میں ہو، اور اسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ذکر کرتے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5944۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر 10 ذی الحجہ کو جمرہ عقبہ کی رمی سوار ہو کر اور باقی ایام میں پیدل کیا کرتے تھے اور بتاتے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اسی طرح کرتے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5945۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور خلفاء ثلاثہ محسب نامی جگہ میں پڑاؤ کرتے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5946۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی سواری پر وتر پڑھ لیا کرتے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5947۔ ترجمہ، سعید مقبری راہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نے دیکھا کہ حضرت ابن عمر کسی شخص کے ساتھ کوئی بات کر رہے تھے، ایک آدمی ان کے بیچ میں جا کر بیٹھ گیا، انہوں نے اپنا ہاتھ اس کے سینے پر مار کر فرمایا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، جب دو آدمی آپس میں خفیہ بات کر رہے ہوں تو ان کی اجازت کے بغیر ان کے پاس جا کر مت بیٹھو۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5948۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر سے فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نے دیکھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسوقہ فرما رہے ہیں، اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ مسوقہ حاضرین میں سب سے بڑی عمر کے آدمی کو دے دی اور فرمایا کہ مجھے جبرائیل علیہ السلام نے حکم دیا ہے کہ میں یہ مسوقہ کسی بڑے آدمی کو دوں۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5949۔ ترجمہ، نافع راہ کہتے ہیں کہ حضرت ابن عمر فتنہ کے ایام میں عمرہ کی نیت سے مکہ مکرمہ روانہ ہو گئے اور فرمایا، اگر میرے سامنے بھی کوئی رکاوٹ پیش آ گئی تو میں وہی کروں گا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا۔ پھر انہوں نے عمرہ کی نیت کر لی کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی حدیبیہ کے سال عمرے کا احرام باندھا تھا۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات،
حدیث نمبر 5950۔ ترجمہ۔ حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 5 قسم کے جانور ہیں جنہیں حالت میں احرام میں بھی مارنے سے کوئی گناہ نہیں ہوتا: بچھو، چوہے، چیل، کوے اور باولے کتے۔ گزشتہ حدیث اس دوسری سند سے بھی مروی ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات۔ باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 5951۔ ترجمہ۔ حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ بیت اللہ میں داخل ہوئے۔ اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اسامہ بن زید، عثمان بن طلحہ اور حضرت بلال تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر حضرت بلال نے دروازہ بند کر دی۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لائے تو حضرت بلال سے میں نے پوچھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اندر کیا؟ انہوں نے بتایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 ستون دائیں ہاتھ، 1 ستون بائیں ہاتھ اور 3 ستون پیچھے چھوڑ کر نماز پڑھی۔ اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور خانہ کعبہ کی دیوار کے درمیان 3 گز کا فاصلہ تھا۔ سالم کہتے ہیں کہ اس زمانے میں بیت اللہ 6 ستونوں پر قائم تھا۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات۔ باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 5952۔ ترجمہ۔ حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذوالحلیفہ کی وادی بطحا میں اپنی اونٹنی کو بٹھایا اور وہاں نماز پڑھی۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات۔ باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 5953۔ ترجمہ۔ عمران انصاری کہتے ہیں کہ میں مکہ مکرمہ کے راستے میں ایک درخت کے سائے تلے پڑاؤ کیے ہوئے تھا کہ حضرت ابن عمر میرے پاس تشریف لے آئے اور مجھ سے پوچھنے لگے کہ اس درخت کے نیچے پڑاؤ کرنے پر تمہیں کس چیز نے مجبور کیا؟ میں نے عرض کیا کہ میں اس کا سایہ حاصل کرنا چاہتا تھا۔ انہوں نے پوچھا اس کے علاوہ کوئی اور مقصد؟ میں نے عرض کیا کہ اس کے علاوہ کوئی مقصد نہیں۔ انہوں نے فرمایا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم 2 پتھریلے علاقوں کے درمیان ہو، یہ کہہ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے مشرق کی طرف اشارہ کر کے پھونک ماری تو وہاں سرر نامی ایک وادی آئے گی، وہاں ایک درخت ہے جس کے نیچے 70 انبیاء کرام نے استراحت فرمائی ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات۔ باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 5954۔ ترجمہ۔ حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے اللہ حلق کرانے والوں کو معاف فرما دے۔ لوگوں نے عرض کیا یا رسول اللہ، قصر کرانے والوں کے لیے بھی تو دعا فرمائیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسری مرتبہ قصر کرانے والوں کے لیے فرمایا کہ اے اللہ قصر کرانے والوں کو بھی معاف فرما دے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات۔ باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 5955۔ ترجمہ۔ زیادہ بن جبیر کہتے ہیں کہ ایک آدمی نے حضرت ابن عمر کی خدمت میں حاضر ہو کر یہ سوال پوچھا جبکہ وہ منی میں چل رہے تھے کہ میں نے یہ منت مان رکھی ہے کہ میں ہر منگل یا بدھ کو روزہ رکھا کروں گا۔ اب بدھ کے دن عید الاضحی آ گئی ہے، اب آپ کی کیا رائے ہے؟ حضرت ابن عمر نے فرمایا کہ اللہ نے منت پوری کرنے کا حکم دیا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یوم النحر 10 ذی الحجہ کا روزہ رکھنے سے منع فرمایا ہے۔ وہ آدمی یہ سمجھا کہ شاید حضرت ابن عمر نے اس کی بات سنی نہیں ہے، لہٰذا اس نے اپنا سوال پھر دہرا دیا۔ حضرت ابن عمر نے بھی حسب سابق جواب دیا اور اس پر کوئی اضافہ نہیں کیا، یہاں تک کہ پہاڑ کے قریب پہنچ کر اس سے ٹیک لگا لی۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات۔ باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 5956۔ ترجمہ۔ زیاد بن جبیر کہتے ہیں کہ میں میدان منی میں حضرت ابن عمر کے ساتھ تھا، راستے میں ان کا گزر ایک آدمی کے پاس سے ہوا جس نے اپنی اونٹنی کو گھٹنوں کے بل بٹھا رکھا تھا اور اسے نہر کرنا چاہتا تھا۔ حضرت ابن عمر نے اس سے فرمایا اسے کھڑا کر کے اس کے پاؤں باندھ لو اور پھر اسے ذبح کرو، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات۔ باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 5957۔ ترجمہ۔ حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لوگوں کی مثال ان 100 اونٹوں کی سی ہے جن میں سے ایک بھی سواری کے قابل نہ ہو۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات۔ باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 5958۔ ترجمہ۔ حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت اللہ میں 2 ستونوں کے درمیان نماز پڑھی ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات۔
बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 5959। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि मी जन्नत अलबकी में बेचा करता था, अगर दीनार के बदले बेचता तो मी ख़रीदार से दिरहम ले लेता और दराहम के बदले बेचता तो इससे दीनार ले लेता। एक दिन में ये मसला मालूम करने के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत हिफ्सा के घर में थे। मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, ठहरिए, मैं आपसे ये मसला पूछना चाहता हूँ कि मैं बकी में बेचता हूँ और इसके बदले में ये और इसके बदले में वो ले लेता हूँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर उसी दिन भाव के बदले हो तो कोई हरज नहीं, लेकिन तुम इस वक्त तक अपने साथी से जुदा ना हो जब तक तुम्हारे और इसके दरमियान भी का कोई मामला बाकी हो। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 5960। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन शरीक आमिरी कहते हैं कि हज़रत इब्न उम्र, इब्न अब्बास और इब्न ज़ुबैर से किसी ने हज तमता में हज से पहले उम्रा करने के मुताल्लिक़ पूछा। मैंने उन हज़रात को ये जवाब देते हुए सुना कि ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, तुम मक्का मुकर्रमा पहुँचकर बीत अल्लाह का तवाफ़ करो, सफ़ा मरू के दरमियान सही करो और हलाल हो जाओ। अगर ये काम यौम अरफा से एक दिन पहले हुआ हो तो हज का एहराम बांध लो, इस तरह तुम्हारा हज और उम्रा इकट्ठा हो जाएगा। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 5961। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स भी तस्वीर साजी करता है इससे क़यामत के दिन कहा जाएगा कि जिन्हें तुमने बनाया था उनमें रूह भी फूनको और इन्हें ज़िंदगी भी दो। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 5962। तर्जुमा मजाहिद रहमता अल्लाह अलैहि कहते हैं कि किसी शख्स ने हज़रत इब्न उम्र से पूछा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितने उम्रे किए थे। इन्होंने कहा, दो। हज़रत आयशा को मालूम हुआ तो फरमाया कि इब्न उम्र को मालूम भी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज तलविदा के मौका पर जो उम्रा किया था। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 5963। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बात सुनने और इताअत करने की शर्त पर बैत लिया करते थे कि हसब इस्तिताअत, जहाँ तक मुमकिन होगा तुम बात सुनोगे और मानोगे। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 5964। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर महरम को जूते ना मिलें तो वो मौज़ा ही पहन ले, लेकिन टखनों से नीचे का हिस्सा काट ले। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 5965। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स दुनिया में शोहरत का लिबास पहनता है अल्लाह इसे क़यामत के दिन ज़िल्लत का लिबास पहनाएगा। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 5966। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरत अहज़ाब की ये आयत इस तरह भी पढ़ी है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब आप लोग अपनी बीवियों को तलाक़ देना चाहो तो उनकी इद्दत के आगाज़ में तलाक़ दो। अय्याम तहर में तलाक़ देना मुराद है, ना कि अय्याम हीज़ में। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 5967। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज तलविदा के मौका पर हज और उम्रा को जुमा फरमा लिया और ज़ुल्हिलीफ़ा से हदी का जानवर भी लेकर चल पड़े। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले उम्रा का एहराम बांधा, फिर हज की नीयत भी कर ली। लोगों ने भी ऐसा ही किया, उनमें से बाज़ अपने साथ हदी का जानवर भी ले गए और बाज़ नहीं लेकर गए। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा पहुँचे तो लोगों ने से फरमाया कि तुम में से जो शख्स अपने साथ हदी का जानवर लेकर आया है इस पर हज से फ़राग़त तक ममनुआत एहराम में से कोई चीज़ हलाल ना होगी, और जो शख्स हदी का जानवर नहीं लाया उसे चाहिए कि वो बीत अल्लाह का तवाफ़ करे, सफ़ा मरू के दरमियान सही करे और बाल कटवा कर हलाल हो जाए। और फिर अगर उसे हदी का जानवर ना मिले तो उसे चाहिए कि वो 3 रोज़े अय्याम हज में और 7 रोज़े अपने घर वापस आकर रखे।
پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ مکرمہ پہنچ کر جب خانہ کعبہ کا طواف شروع کیا تو سب سے پہلے حجر اسود کا استلام کیا، پھر 7ویں سے 3 چکر تیزی کے ساتھ اور 4 اپنی عام رفتار کے ساتھ لگائے، پھر مقام ابراہیم کے پاس 2 رکعتیں پڑھنے اور سلام پھیر کر صفا پہاڑی پر پہنچے، صفا مرو کے درمیان سعی کی اور حج سے فراغت تک ممنوعات احرام میں سے کسی چیز کو اپنے لیے حلال نہیں سمجھا۔ 10 ذی الحجہ کو قربانی کی، واپس مکہ مکرمہ تشریف لائے، بیت اللہ کا طواف کیا اور ہر چیز ان پر حلال ہو گئی، اور اپنے ساتھ ہدی کا جانور لانے والے تمام صحابہ کرام نے بھی اسی طرح کیا۔ گزشتہ حدیث حضرت عائشہ سے بھی مروی ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5968۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دینے کے لیے کھڑے ہوئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے مشرق کی طرف اشارہ کیا اور فرمایا، فتنہ یہاں سے ہوگا جہاں سے شیطان کا سینگ نکلتا ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5969۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جن دستوں کو لشکر سے الگ کر کے کہیں بھیجتے تھے تو خصوصیت کے ساتھ انہیں انعام بھی عطا فرماتے تھے جو باقی لشکر کے لیے نہیں ہوتا تھا، البتہ اس میں مال غنیمت کا 5واں حصہ اللہ کے لیے نکال لیتے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5970۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو نذیر کے درخت کٹوا کر انہیں آگ لگا دی، اور اس موقع پر اللہ نے یہ آیت نازل فرمائی، تم نے کھجور کا جو درخت بھی کاٹا یا اپنی جڑوں پر کھڑا رہنے دیا تو وہ اللہ کے حکم سے تھا تاکہ اللہ فاسقوں کو رسوا کر دے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5971۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جب عورتیں تم سے مسجد جانے کی اجازت مانگیں تو انہیں مت روکا کرو۔ اس پر بلال بن عبداللہ نے کہا کہ بخدا ہم تو انہیں روکیں گے، تو حضرت ابن عمر نے اس کی طرف متوجہ ہو کر اسے سخت سست کہا۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5972۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ وہ جنازے کے آگے چلتے تھے اور فرماتے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرات خلفاء ثلاثہ بھی جنازے کے آگے چلتے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5973۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ وہ جنازے کے آگے چلتے تھے اور فرماتے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرات خلفاء ثلاثہ بھی جنازے کے آگے چلتے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5974۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ منی میں عشاء کی 2 رکعتیں پڑھی ہیں، حضرت ابو بکر اور عمر کے ساتھ بھی 2 رکعتیں پڑھی ہیں، اور حضرت عثمان کے ابتدائی ایام خلافت میں ان کے ساتھ 2 رکعتیں پڑھی ہیں، بعد میں حضرت عثمان اسے مکمل کرنے لگے تھے۔ حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منی میں 2 رکعتیں پڑھی ہیں، پھر راوی نے مکمل حدیث ذکر کی۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5975۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اہل مدینہ ذوالحلیفہ سے، اہل شام جحفہ سے، اہل یمن یلملم اور اہل نجد قرن سے احرام باندھے۔ لوگوں نے حضرت ابن عمر سے پوچھا کہ اہل عراق کہاں گئے؟ انہوں نے فرمایا کہ اس وقت اس کی میقات نہیں تھی۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5976۔ ترجمہ، طاؤس کہتے ہیں کہ ایک آدمی نے حضرت ابن عمر سے کہا کہ حضرت ابو ہریرہ کا خیال ہے کہ وتر ضروری نہیں ہے۔ انہوں نے فرمایا، ایک مرتبہ ایک شخص نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے رات کی نماز سے متعلق پوچھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم 2 رکعت کر کے نماز پڑھا کرو، اور جب صبح ہو جانے کا اندیشہ ہو تو ان 2 کے ساتھ 1 رکعت اور ملا لو۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5977۔ ترجمہ،
सईद बिन जबीर कहते हैं कि एक मर्तबा मदीना मुनव्वरा के किसी रास्ते पर हज़रत इब्न उम्र के साथ उनके घर से निकला हमारा गुज़र कुरैश के कुछ नौजवानों पर हवा जिन्होंने एक जिंदा परिंदा को बांध रखा है और इस पर निशाना दुरुस्त कर रहे थे और परिंदा के मालिक से कह रखा था जो तीर चौक जाए वो तुम्हारा होगा। इस पर हज़रत इब्न उम्र गुस्से में आ गए और फरमाने लगे ये कौन कर रहा है। उसी वक्त सारे नौजवान दाएं बाएं हो गए। हज़रत इब्न उम्र ने फरमाया कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस शख्स पर लानत फरमाई है जो किसी जानदार चीज़ को बांधकर इस पर निशाना दुरुस्त करे। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 5978। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवाफिल की तफसील ये है कि ज़हर की नमाज से क़ब्ल 2 रकतें और इसके बाद 2 रकतें, नीज़ मग़रिब के बाद 2 रकतें और इशा के बाद भी 2 रकतें। और हज़रत हिफ्सा ने मुझे ये बताया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुलू फ़जर के बाद भी 2 रकतें पढ़ते थे। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 5979। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी सवारी को सामने रखकर उसे बतौर सत्रह आगे कर लेते थे और नमाज पढ़ लेते थे। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 5980। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मसूरों को क़यामत के दिन अज़ाब में मुब्तला किया जाएगा कि जिन्हें तुमने बनाया था उनमें रूह भी फूनको और इन्हें ज़िंदगी भी दो। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 5981। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र फरमाते हैं कि एक मर्तबा में बारगाह रिसालत में हाजिर हुआ। उस वक्त मेरी तहबंद नीचे लटक रही थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा ये कौन है। मैंने अर्ज़ किया अब्दुल्लाह बिन उम्र हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर तुम अब्दुल्ला हो तो अपनी तहबंद ऊंची करो। चुनाचा मैंने इसे निस्फ पिंडली तक चढ़ा लिया। रावी कहते हैं कि वफ़ात तक फिर उनका यही मामूल रहा। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 5982। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जब तुम 3 आदमी हो तो तीसरे को छोड़कर 2 आदमी सरगोशी ना करने लगा करो। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 5983। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि एक मर्तबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद में क़िबला की जानिब बलगम लगा हुआ देखा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खड़े होकर उसे साफ़ कर दी। फिर लोगों की तरफ मुतवज्जह होकर उनसे नाराज़ होकर फरमाया जब तुम में से कोई शख्स नमाज में होता है तो अल्लाह इसके चेहरे के सामने होता है, इसलिए तुम में से कोई शख्स अपनी नमाज में अपने चेहरे के सामने नाक साफ़ ना करे। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 5984। तर्जुमा नाफा रा कहते हैं कि एक मर्तबा हज़रत इब्न उम्र हज के इरादे से रवाना हुए। इन्होंने एहराम बांधा तो इन्हीं सर के हिस्से में शदीद सर्दी लगने लगी। मैंने इन्हीं टोपी ओढ़ा दी। जब वो होशियार हुए तो फरमाया कि ये तुमने मुझ पर किया डाल दिया है। मैंने कहा टोपी है। इन्होंने फरमाया मैं तुम्हें बता भी चुका हूँ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एहराम की हालत में हमें उसके पहनने से मना फरमाया है, लेकिन तुमने फिर भी ये मेरे ऊपर डाल दी। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 5985। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जब कोई शख्स जुमा के लिए आए तो उसे चाहिए कि गुस्ल करके आए। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 5986। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र ने फरमाया अगर मेरे सामने कोई रुकावट पेश आ गई तो मैं वही करूँगा जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया था जबकि उनके और बीत अल्लाह के दरमियान किफ़ार कुरैश हाइल हो गए थे और वो हलफ करके वापस आ गए थे। मैं तुम्हें गवाह बनाता हूँ कि मैं उम्रा की नीयत कर चुका हूँ। फिर रावी ने मुकम्मल हदीस ज़िक्र की। मसनद अहमद किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 5987। तर्जुमा
حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے اللہ حلق کرانے والوں کو معاف فرما دے۔ لوگوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ قصر کرانے والوں کے لیے بھی تو دعا فرمائیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چوتھی مرتبہ قصر کرانے والوں کے لیے فرمایا کہ اے اللہ قصر کرانے والوں کو بھی معاف فرما دے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5988۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب 3 آدمی ہوں تو تیسرے کو چھوڑ کر 2 آدمی سرگوشی نہ کریں۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5989۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چاندی کی ایک انگوٹھی بنوائی تھی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں ہی رہی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد وہ انگوٹھی حضرت صدیق اکبر کے ہاتھ میں رہی، پھر حضرت عمر اور حضرت عثمان کے ہاتھ میں، پھر حضرت علی کے پاس رہی۔ علی الترتیب اس پر محمد رسول اللہ نقش تھا صلی اللہ علیہ وسلم۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5990۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ مکرمہ میں داخل ہوئے تو صرف حجر اسود اور رکن یمانی کا استلام کیا، کسی اور کونے کا استلام نہیں کیا۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5991۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو غلام اپنے رب کی عبادت بھی اچھی طرح کرے اور اپنے آقا کا بھی ہمدرد ہو، اسے دوہرا اجر ملے گا۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5992۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص دنیا میں شراب پیے اور اس سے توبہ نہ کرے تو وہ آخرت میں اس سے محروم رہے گا۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5993۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور بسعادت میں ہم لوگ سوار ہو کر آنے والوں سے اندازے سے کوئی غلہ خرید لیتے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس سے منع فرما دیا کہ اسی جگہ کھڑے کھڑے اسے کسی اور کے ہاتھ فروخت کر دیں جب تک کہ وہ اسے اپنے خیمے میں نہ لے جائیں۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5994۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی شخص اپنے بھائی کی بی پر بی نہ کرے اور اپنے بھائی کے پیغام نکاح پر اپنا پیغام نکاح نہ بھیجے الا یہ کہ اسے اس کی اجازت مل جائے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5995۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص ہم پر اسلحہ تان لے وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5996۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انسان پر اپنے امیر کی بات سننا اور اس کی اطاعت کرنا ضروری ہے، خواہ اسے اچھا لگے یا برا، بشرطی کا اسے کسی معصیت کا حکم نہ دیا جائے، اس لیے کہ اگر اسے معصیت کا حکم دیا جائے تو اس وقت کسی کی بات سننے اور اس کی اطاعت کرنے کی اجازت نہیں۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5997۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص کسی غلام کو اپنے حصے کے بقدر آزاد کر دیتا ہے تو اس کے ذمے ہے کہ اسے مکمل آزاد کرے، بشرطی کا اس کے پاس اتنا مال ہو جو عادل آدمی کے اندازے کے مطابق غلام کی قیمت پہنچتا ہو، اگر اس کے پاس مال نہ ہو تو جتنا اس نے آزاد کیا ہے اتنا ہی رہے گا۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، باب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات، حدیث نمبر 5998۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص اپنے بھائی کو کافر کہتا ہے تو دونوں میں سے کوئی ایک تو کافر ہو کر لوٹتا ہی ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت عبداللہ بن عمر رض کی مرویات،
बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 5999। तर्जुमा। हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब अल्लाह क़यामत के दिन अव्वलीन व आखिरीन को जुमा करेगा तो हर धोखेबाज के लिए एक झंडा बुलंद किया जाएगा और कहा जाएगा कि ये फ़लन बिन फ़लन का धोखा है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र प्रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 6000। तर्जुमा। हज़रत इब्न उम्र से मरूए है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाज़ार में सामान पहुँचने से पहले ताजरों से मिलने से मना फरमाया है।